बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिरात मुस्तकीम के मतलाशी किसी भी शख्स की ज़िंदगी की दास्तान सुनने से ज़्यादा ईमान अफरोज़ दास्तान कोई और नहीं हो सकती। इससे ईमान ताज़ा होता है। इंसान महसूस करता है कि जो लोग गैर मुस्लिम पैदा हुए वो राह हक के तलाश में कितनी मेहनत करते हैं और इस्लाम कबूल करने तक ही उनकी मुश्किलात खत्म नहीं होती, बल्कि इसके बाद भी वो मुश्किलात का सामना करते हैं। ऐसी दास्तानें सुनने के बाद ही एहसास होता है कि हम मुसलमान पैदा हुए तो ये कितनी बड़ी नेमत है, और अगर गैर मुस्लिम इस्लाम कबूल करने के लिए इतनी कुर्बानियां देते हैं तो हम जिन्हें पैदाइश से ही ये इनाम मिला है क्यों ना अपने रब का शुक्र अदा करें। तो वीडियो का आगाज करते हैं और आपको इस बहन की कहानी इसी की जुबानी सुनाते हैं। नाज़रीन, इस बहन ने अपनी जिंदगी की कहानी बयान करते हुए बताया कि मैं पुर्तगाल में पैदा हुई थी और इसके बाद मेरी फैमिली लक्समबर्ग में मुंतकिल हो गई। मेरी परवरिश एक कैथोलिक के तौर पर हुई थी, इसलिए मैंने बपतिस्मा लिया। हफ्ता और इतवार को मैं चर्च जाती थी। मुझे ये वाकई पसंद था क्योंकि ये एक अच्छी चीज थी। मैंने खुदा के करीब होने में अच्छा महसूस किया। लेकिन जब मैं छोटी थी तो मुझे कुछ समझ नहीं आती थी कि हम चर्च में क्या करते हैं। मुझे समझ नहीं आती थी कि चर्च में ये लोग करते क्या हैं, क्योंकि मैं जब भी जाती थी मुझे लोगों से पैसे लेने के लिए भेज दिया जाता था। इसलिए इससे मुझे नफरत सी हो गई और मैंने चर्च जाना छोड़ दिया। फिर मैंने घर में अकेले ही मजहब के करीब होने की कोशिश की। मेरी माँ ने हमें जीसस के बारे में बताया और उन्होंने हमें वो कहानियां सुनाई जो उन्होंने अपनी माँ से सीखी थी। मुझे वो दिन बहुत अच्छे लगते थे, लेकिन एक बच्ची थी तो मैंने ज्यादा इस बारे में सोचा नहीं। चर्च में और स्कूल में भी जब हम जाते थे तो ईसाईयत के बारे में हमें क्लासेस लेनी होती थी। हमें इन क्लासों में वो तस्लीस की तालीम देते थे। हमें वो जीसस के बारे में जो समझाते थे वो इससे बिल्कुल अलग था जो हम जीसस के बारे में सोचते थे। ये समझ से बालातर था, इसलिए मैंने इस पर यकीन नहीं किया। मैं सिर्फ ये मानती हूँ कि जीसस वाकई एक अच्छे आदमी थे जो अजीमुशान कारनामे सर अंजाम दे सकते थे और वो सिर्फ लोगों की रहनुमाई के लिए आए थे। मेरा जीसस से मुतालिक ईमान था और हमें स्कूल में कुछ और ही पढ़ाया जा रहा था। फिर मेरी जिंदगी में एक वक्त आया जब मैंने हिंदी फिल्में देखना शुरू कर दी और बॉलीवुड में अदाकार शाहरुख खान मेरा पसंदीदा अदाकार था। मैंने शाहरुख खान के बारे में इंटरनेट पर सर्च करना शुरू किया। हमें स्कूल में 1 घंटा मिलता था जब हम इंटरनेट पर कुछ भी सर्च कर सकते थे, तो मैं शाहरुख खान के बारे में सर्चिंग करने में सारा वक्त गुजार देती। एक दिन इसी तरह मुझे एक इंटरव्यू मिला। जो शख्स वो इंटरव्यू ले रहा था वो ऐसे सवालात पूछ रहा था जैसे तुम्हारा पसंदीदा रंग क्या है वगैरह वगैरह। और फिर ये सवाल आया कि तुम मुसलमान हो, तो शाहरुख खान ने कहा हाँ, और ये पहली बार था कि मैंने लफ्ज मुस्लिम सुना, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मुस्लिम क्या है। मुझे लगता था कि एक मुख्तलिफ मजहब है, लेकिन ज्यादा इससे मुतालिक कुछ पता नहीं था क्योंकि मैं बहुत छोटी थी तो मैं ज्यादा समझी नहीं। ये पहला मौका था जब मैं इस्लाम से मुतालिक कुछ मालूमात लेने में कामयाब हो सकी। मैंने इस इंटरव्यू के प्रिंट आउट निकाल कर अपने कमरे की दीवार पर लगा रखे थे और इनमें एक सफ़े पर यह भी लिखा था कि शाहरुख खान मुसलमान है। It was a time in my life that I started watching Indian movies like Bollywood, and there was one famous movie star, Shah Rukh Khan, and I really loved that. Asking him questions like, "What's your favorite color?" and blah blah blah, and it came like a question, "Are you a Muslim?" So he answered, "Yes," and this was the first time that I heard the word Muslim. इस बहन का कहना था कि फिर वक्त गुजरता गया और मैं ये बात भूल गई और इस बारे में ज्यादा नहीं सोचा। फिर दूसरी मर्तबा मुझे इस्लाम का इल्म चंद साल बाद हुआ जब लक्समबर्ग में बहुत से पनागुज़ीन आए। उन्होंने सर पर स्कार्फ ले रखे थे। मुझे ये बहुत खूबसूरत लगा क्योंकि ये कुछ नया था। चर्च में 1-2 खवातीन होती थी जिन्होंने टोपी नुमा स्कार्फ लिया होता था, तो मुझे पनागज़ीनों का ये अंदाज बहुत निराला लगा। मगर फिर भी मैंने इस्लाम के बारे में ज्यादा नहीं सोचा। मेरा फोकस इस्लाम पर नहीं था। लेकिन फिर चंद सालों बाद मुझे मेरे होने वाले शौहर मिले। मैंने उनसे बराह रास्त पूछा कि क्या आप मुसलमान हैं। मुझे नहीं मालूम कि मैंने ये क्यों पूछा, वाकई मैंने इसके बारे में सोचा तक नहीं। मगर उसने कहा कि हाँ, मैं मुसलमान हूँ। वो वाकई इस्लाम से मोहब्बत करता था, इसलिए उसने इस्लाम के बारे में बहुत ज्यादा बातें करना शुरू कर दी। ये बहुत दिलचस्प गुफ्तगू थी। फिर मेरी जिंदगी में एक मोड़ ऐसा आया कि मुझे लगा कि मैं सब कुछ खो रही हूँ। मुझे नहीं पता था कि मैं क्या कर रही हूँ और क्यों कर रही हूँ। मैं हर वक्त सोचती रहती थी कि हम इस दुनिया में क्यों हैं, क्यों दुनिया ऐसी है, क्यों जानवर यहाँ मौजूद हैं। कोई मुझे इसका जवाब नहीं दे रहा था। लिहाजा जब मैं अपने शौहर से मिली तो मुझे सब कुछ समझा रहा था। फिर एक चीज
مجھے ان تمام سوالات کا جواب دے سکتا ہے جو میں نے زندگی کے بارے میں اور عقائد کے بارے میں اور ہر چیز کے بارے میں سوچے تھے، لیکن میں ساتھ ہی اپنے عقائد کا دفاع کرنے کی بھی کوشش کر رہی تھی کہ عیسائیت ایسی ہے، اس میں یہ کچھ ہے۔ اگرچہ میں بائبل اور عیسائیت کے بارے میں نہیں جانتی تھی، میں نے اپنے شوہر کو عیسائیت کے بارے میں سمجھانا شروع کر دیا اور وہ مجھ سے زیادہ جانتا تھا، اور پھر یہ وقت آ گیا کہ ہم ہر وقت مذہب کے بارے میں بات کر رہے ہوتے تھے۔ اس نے کچھ مجھے اسلام کے بارے میں بتایا، کچھ میں نے سوال کیے، پھر میں اس نتیجے پر پہنچی کہ اسلام واقعی حق ہے، اور میں اسلام کے بارے میں مزید جاننا شروع ہو گئی۔ knows more than me. At the time, we were discussing all the time about it. So I asked him about Islam. He gave me answers. And me, I tried to defend a little bit my religion. Then I started knowing that Islam is the only way. And it's the truth. ناظرین، اس بہن کا کہنا تھا کہ میں اس ساری بات چیت کے بعد اس نتیجے پر پہنچی کہ اسلام ہی زندگی گزارنے کا طریقہ ہے، یہ سچا مذہب ہے، اور پھر چند ماہ بعد میں مسلمان ہو گئی۔ میں نے اپنے شوہر کے ساتھ کلمہ پڑھا اور اگلے دن ہماری شادی ہو گئی۔ مجھے اسلام نے بہت متاثر کیا۔ میں نے اپنے آپ سے کہا کہ واہ، مسلمان تو جیزس پر یقین رکھتے ہیں اور وہ عیسائیوں سے زیادہ جیزس کے بارے میں جانتے ہیں۔ یہ بہت حیرت انگیز تھا۔ پھر میرے شوہر نے مجھے جیزس کی والدہ کے بارے میں بتایا کہ وہ کتنی حیرت انگیز اور متاثر کن تھی۔ مجھے اس سے بہت اچھا محسوس ہوا۔ میں نے سوچا کہ اگر جیزس نے کہا کہ کوئی پیغمبر آنے والا ہے تو میں کیوں نہ اس پیغمبر کو مانوں؟ اگر جیزس نے کہا ہے تو مجھے اسے قبول کرنا چاہیے، تو میں نے ایسا ہی کیا اور مجھے بہت اچھا لگا۔ ناظرین، اسلام کے راستے میں مشکلات کا سامنا کرنے سے متعلق اس بہن کا کہنا تھا کہ میرا مسلمان بننا ایک مسئلہ بن گیا۔ جب میں نے اپنے گھر والوں کو بتایا کہ میں مسلمان ہو چکی ہوں تو میری ماں نے رونا شروع کر دیا۔ میری پوری فیملی اور بہنیں رو رہی تھیں، سب گھر والے رو رہے تھے۔ میرے والد اور میری بہنوں کے شوہر میرے بارے میں بہت برا بول رہے تھے۔ یہ واقعی ایک مشکل وقت تھا۔ میں نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی کہ کیوں میں نے اسلام قبول کیا، کیوں میرے اندر یہ تبدیلی آئی، اور یہ تبدیلی زیادہ نہیں تھی، بس میں نے وہی کیا جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اور میں جیزس سے اور تمام پیغمبروں سے محبت کرتی ہوں، اور مجھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بہت زیادہ پیار اور ان کا احترام ہے۔ مگر میرے گھر والے یہ بات سمجھ نہیں پا رہے تھے، وہ کچھ سن ہی نہیں رہے تھے جو میں کہہ رہی تھی۔ انہوں نے صرف اتنا کہا کہ ٹھیک ہے، اب تمہارے پاس تمہارا مذہب ہے اور ہمارے پاس ہمارا۔ وہ میرے فیصلے کو قبول کر رہے تھے، نہ ہی مجھے سن رہے تھے۔ And my family and my sisters, they were crying. Everyone was crying. The husbands and my father, he was just talking bad to me, and it was really a hard time. Really a hard time. I tried to explain the maximum that I could in that time. Why I became. ناظرین، اس بہن کا کہنا تھا کہ میرے لیے یہ چیزیں بہت مشکل تھیں، کیونکہ میں کرسمس نہیں مناتی، میں اپنی سالگرہ نہیں مناتی، میں کسی اور کی سالگرہ میں بھی نہیں جاتی، نیو ایئر نہیں مناتی، کیونکہ میری فیملی مجھ سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ مگر اب کچھ حالات بہتر ہوئے ہیں، وہ مجھے تھوڑا بہت سنتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر وہ والی بات نہیں رہی۔ مسلمان ہونے کے 3 مہینے بعد میں نے حجاب اوڑھنا شروع کر دیا۔ میری فیملی ایک بار پھر میرے پاس آ گئی اور کہا کہ تم حجاب کے بغیر بہت اچھی لگتی ہو، کیوں پردہ کر رہی ہو؟ وہ سوچ رہے تھے کہ میرے شوہر مجھ پر زبردستی کر رہے ہیں۔ مجھے علم تھا کہ ان کے لیے یہ مشکل ہے، کیونکہ سب کچھ بہت جلدی میں ہو رہا تھا۔ میں اپنے شوہر سے ملی، پھر ان سے شادی کی، پھر مسلمان ہوئی اور پھر حجاب پہن لیا، اور یہ سب چند مہینوں میں ہوا تھا۔ انہوں نے میرے شوہر کے بارے میں بہت برا سوچا، حالانکہ اس کا کوئی قصور ہی نہیں۔ مگر میں بہت خوش ہوں کہ میری شادی ہوئی ہے، میں مسلمان ہو گئی، اور اب کوشش کر رہی ہوں کہ اسلام کو اور بھی بہتر طریقے سے سمجھوں، اور اب میری کوشش ہے کہ میرے گھر والے بھی حقیقت کو سمجھ لیں، کیونکہ تسلیس کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اس لیے میں اسلام سیکھنے کے لیے مزید محنت کر رہی ہوں تاکہ ان کو بھی سمجھا سکوں۔ اب میں 3 سال سے مسلمان ہو چکی ہوں اور بہت زیادہ خوش ہوں، کیونکہ یہی واحد راستہ ہے جس پر چل کر آپ اپنی زندگی اور آخرت دونوں کو سنوار سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ بہن تو مسلمان ہو گئی اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایسا اکرام فرمایا کہ اس کے پچھلے سارے گناہ دھو ڈالے۔ بے شک یہ ہمارا ایمان ہے، اور علماء کرام بھی ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ جو بھی مسلمان ہو جاتا ہے اس کے سارے پچھلے گناہ دھل جاتے ہیں، اس کی زندگی ایک سلیٹ کی مانند بالکل صاف ہو جاتی ہے، جس پر وہ نئے سرے سے خوبصورت منظر کشی کر سکتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ جب بھی کوئی اسلام قبول کرتا ہے تو اس کے سارے گناہ دھل جاتے ہیں، مگر سارے نیک اعمال اس کے ساتھ ہی رہتے ہیں۔ That whenever a mushrik or a non-Muslim accepts Islam, all his previous sins are forgiven. All his good work is there, all his previous sins are forgiven. Not only are the previous sins forgiven, the more evil and the sins he did, when he accepts Islam, all that is converted
too positive. डॉक्टर जाकिर नाइक का कहना था कि कोई गैर मुस्लिम शराब नोशी करता है, जुआ खेलता है, शिर्क करता है, जब वो इस्लाम कबूल करता है, हक को पहचानता है, तो इस पर अल्लाह ताला का इनाम और इकराम होता है। अल्लाह ताला उसके गुनाह मुआफ कर देता है। क्योंकि हम इंसान हैं, हमारे लिए ये बहुत मुश्किल है कि जिंदगी गुजारने के लिए अपने तरीकाकार को तब्दील कर सकें। जो पैदाइश के वक्त से ही ऐसी जिंदगी गुजारता आया है, जो बहुत ही आजाद ख्याल है, उसके लिए अपनी पूरी जिंदगी को तब्दील करना एक बहुत बड़ा फैसला होता है। इसलिए बहुत हिम्मत चाहिए, और जब कोई अपनी एक जिंदगी को पीछे छोड़कर सिर्फ अल्लाह ताला की रजा की खातिर उसके बताए हुए रास्ते पर चलता है, जो उसके लिए अजनबी होता है, तो अल्लाह ताला उसकी काविशों को सराहता है और इसीलिए उसको ये बड़ा इनाम मिलता है।